अब सामने पुलिस है, आप फ्रंट सीट पर मौजूद हैं, आप ड्राइवर को कह रहे हैं कि जाने दो, पुलिस रोक रही है। ये क्या थप्पड़ थप्पड़ की इस वक्त सदाएं हो रही है? किसने थप्पड़ मारा है, क्यों मारा है, किसको मारा है, जरा वजाहत करना चाहेंगे आप इस थप्पड़ की? जी, उस वजह से बुलेट प्रूफ जैकेट आप देखते होंगे मैं पहन के जाता हूँ। जी, केपी के खैबर पख्तूनख्वा मेरा सूबा है, मेरा खून है, मेरा इलाका है। मुझे यहाँ के लोग, इनके रिवायात, इनके खून के जज्बे का इल्म है और था, और पूरे एतमाद से मैं गया था। मेरा एतमाद सच्चा साबित हुआ। केपी उठा, पश्तूनों ने तमाम जबर, तमाम फिस्ताइयत, तमाम ज़ुल्म और चंगेजियत के गंढों को तोड़ते हुए ये साबित कर दिया कि वो आज भी अपने असलाफ के अमानत के अमीन हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश हूँ। अब आगे इंशाल्लाह बलूचिस्तान जा रहा हूँ। शेर अफजल मरवत साहब, हमने वीडियो देखी आपकी गाड़ी के अंदर से, जब सामने पुलिस है, आप फ्रंट सीट पर मौजूद हैं, आप ड्राइवर को कह रहे हैं कि जाने दो, पुलिस रोक रही है, लेकिन आपका ड्राइवर वहीं पर रुक गया। तो वो क्या हुआ था, क्या सीन था? और आप अचानक से गाड़ी से उतरे बड़े दबंग अंदाज में और लोगों को इशारा किया और तमाम तर लोग आपके पीछे आ गए। वो क्या हुआ था, बताइएगा। अमूमन ऐसे हालात में मैं गाड़ी खुद चलाता हूँ, क्योंकि मुझे काफी नाखुशगवार तजर्बे हुए। जबरदस्ती मुझे कई जगहों पे रोकने की कोशिश की गई। जब अगवा करना चाहते थे उस वक्त अटक में इन्होंने यही कोशिश की, और मैंने जो है ऐसे गैर कानूनी हथकंडों के आगे हथियार नहीं डाले। गाड़ी जो है मैं भगा ले जाता था। उस वक्त 2-3 गाड़ियां मेरे साथ होती थी। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह 10 से 15 गाड़ियां भरी हुई मेरे साथ होती हैं। और ये जब हम जा रहे थे मर्दान, तो वो पुलिस ने जबरदस्ती हमें उतारना चाहा। रोड इन्होंने ब्लॉक किया था। वो जो ब्लॉक करते वो मैंने खुद उठाए। मैंने जो मेरे साथ ड्राइविंग सीट पे मेरे दोस्त बराजमान थे, उसको मैंने कहा वो थोड़ी सी अगर चुस्ती दिखा देता तो हमें उतरना ना पड़ता। लेकिन क्योंकि वो पहली दफा ऐसे हालात को फेस करें, तो मैं चाहता था कि ये डालें, मैं चाहता था कि ये मुझ पे हाथ डालें, मुझ पे लाठियां बरसाए, मेरे साथ जुल्म जबर करें, ताकि पूरा पाकिस्तान देखें कि पीटीआई के साथ क्या हो रहा है। वो तो उन्होंने मसलियत के से काम लिया। मैं तो हमेशा इस तरह आगे जाऊंगा और मैं तो सीना आगे करूंगा। तो गार्ड शॉट्स क्यों नहीं रख लेते कोई अपने आगे पीछे, कोई, ताकि आपको जिस तरह आपको धक्के लगते हैं, कोई इधर से आपको धक्का दे रहा होता है, कोई इधर से सेल्फी ले रहा होता है, कोई गार्ड शॉट्स क्यों नहीं रख लेते आप अपने का? बहुत सारे गार्ड होते हैं, आप देखें ना उस वीडियो में जो लोग हैं प्राइवेट, वो सारे मेरे अपने लोग हैं ना, और वकला है मेरे साथ। कम से कम उस वक्त भी पुलिस वाले 15 थे और हमारे साथ अपने लोग जो थे वो 40-45 थे, पीछे थे। तो लिहाजा वो पुलिस हमें नहीं रोक सकती थी। उनको अंदाजा हो गया था कि न्यूमेरिकली हम ज्यादा हैं उनसे। तो कन्वेंशन खत्म होने के बाद बॉडी में पेन दर्द तो होता होगा ना रात को जब सोते होंगे? धक्के बहुत ज्यादा लगते हैं, लेकिन ये मुंतजिमीन की नाअहली है। उनको चाहिए कि मुझे कोई सेफ सा रास्ता दिया करें। ये भी एक धमकी आई है कि कोई सुई चबोएगा चलते हुए। अब उस वजह से बुलेट प्रूफ जैकेट आप देखते होंगे मैं पहन के जाता हूँ। अच्छा, लेकिन ये उनका काम है ना कि मुझे कोई इस तरह गाड़ी से मैं उतरूं और मैं ये धक्कम फील से बच सकूं। वर्कर जो है उनकी मोहब्बत है, वो सेल्फी लेना चाहते हैं। रात से सोशल मीडिया पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतादिद अकाउंट से थप्पड़ के इस वक्त हम सदाएं ट्विटर पर हम सुन रहे हैं, देख रहे हैं। ये क्या थप्पड़ की इस वक्त सदाएं हो रही है? किसने थप्पड़ मारा है, क्यों मारा है, किसको मारा है, जरा वजाहत करना चाहेंगे आप इस थप्पड़ की? जिसने मारा है, मारने वाली के साथ मोहब्बत का इजहार किए हैं, ताकि उसका जो चेहरे की गोलाई थोड़ी सी तिरछी हो गई थी वो सही हो जाए। नहीं, लेकिन शेर अफजल मरवत साहब, लोग तजस्सुस में है, सस्पेंस बहुत ज्यादा क्रिएट हो गई है कि आखिर ये हुआ क्या है। क्योंकि हमें याद है कि 9 अप्रैल को जब खान साहब के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया था, उस रात भी हमने थप्पड़ की आवाजें, वो नून लीग की जानिब से जो है ट्रेंड चलाए जा रहे थे थप्पड़ के, आज आप लोग चला रहे हैं। क्या उस वक्त की तरह जो कि गलत प्रोपेगेंडा किया जा रहा था, आज भी गलत प्रोपेगेंडा है या आज हकीकत है आपके इस ट्रेंड में, आपकी बातों में? देखिए, थप्पड़ के लिए कोई भी दूसरा चेहरा मुंतखब हो सकता था अगर मनगढ़ंत होती, समझ गए ना। लेकिन ये मुझे इसके पीछे हकीमाना हरकत नजर आती है। कोई हकीम जो है तस्हीह कर रहा था, चेहरे की गोलाई को दुरुस्त कर रहा था। खातून पर थप्पड़, ये थोड़ा सा नामुनासिब बात, या फिर
غیر مناسب یا پھر غیر اخلاقی یا پھر یہ حقیقت سے تھوڑی سی دور بات نہیں لگتی آپ کو؟ یہ میرا خیال ہے کہ مکافات عمل ہیں، کوئی عرش سے تھوڑی سزا ملی ہے، بڑی بدزبانی کرتی ہے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف، لہذا اللہ غلط ہے مشیر افضل مرود صاحب، آپ کو کنڈیم کرنا چاہیے اس عمل کو، اگر کیا ہے، اگر پہلے تو میرے خیال میں غلط پروپیگنڈا کیا جا رہا، اگر کیا گیا تو غلط ہے، آپ اس کو کنڈیم کریں گے؟ بادی نظر میں کسی خاتون کو تھپڑ مارنا انتہائی غلط سرین جو ہے وہ زیادتی ہے، اور میں اس کو کنڈیم کرتا ہوں، لیکن یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ تھپڑ کے پیچھے محرکات کیا تھے۔ ہو سکتا ہے کوئی خاتون آپ سے بدزبانی کرے، گالیاں دے، تو پھر تصحیح کے لیے بھی کئی جگہ پہ اخلاقیات پرمٹ کرتے ہیں، مجھے اس کے بیک گراؤنڈ کا علم نہیں ہے، لیکن یہ ضرور کنیکٹڈ ہوگا کہ کیوں تھپڑ مارا گیا، ادروائز خاتون کو تھپڑ مارنا جو ہے وہ بالکل انتہائی شرمناک ہے۔ شیر افضل مرود صاحب، آپ کا وقت قیمتی ہے، بڑے سنگین الزامات آپ پر بھی پی ٹی آئی کے اندر بہت سے لوگ لگا رہے ہیں، کیا مقصد ہے ان لوگوں کو، اور بہت سے ایسے بھگوڑے جو کہ اس وقت بھاگ چکے ہیں، دشمن کے علاقار بنے ہوئے ہیں، ان کو کیا پیغام دیں گے جو کہ اس وقت باہر ملک میں چھپے ہوئے ہیں اور ریاست کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں؟ پاکستان کی ریاست کے خلاف حرض سرائی کرنے والے جتنے لوگ مجھ پہ جتنا گن تھوپ سکتے ہیں وہ میرے لیے اعزاز کی بات ہے۔ پاکستان میرا ملک ہے، اس کے خلاف بکواس کرنے والے، بولنے والے یا بکنے والے یا بارک کرنے والے، ان تمام لوگوں کے لیے پیغام ہے کہ ہم آپ کی ہستی کو جو ہے نیست و نابود کر دیں گے، آپ ویلاگ کریں گے، آپ غلاظت پھینکیں گے، انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کو آپ نے مس گائیڈ کرنے کی کوشش کی، نوجوان نسل کو آپ نے غلط راستے پہ آج سے ہم نے اعلان کیا ہوا ہے کہ ایسے بدتینیت، بدفطرت اور غلط انداز میں یہ جو چہرے سامنے آ گئے ہیں، خصوصاً جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں، ایسے لوگوں سے اپنے آپ کو ڈسٹنس کریں، ان کی روزی روٹی پاک فوج پہ بونگنے کی وجہ سے چل رہی ہے۔ کیا آپ اس وقت ہمارے جو ویورز ہیں ان سے مطالبہ کریں گے کہ ان بھگوڑوں کے ان کو بائیک آؤٹ کیا جائے، ان کے چینلز کو، ان کی ریچ کو ڈاؤن کیا جائے، تاکہ پروپیگنڈا جو کرتے ہیں پاکستان کے خلاف، پاکستانی اسٹیٹ کے خلاف، ان کو ناکام بنایا جائے؟ بالکل، میں پاکستان تحریک انصاف کے تمام فالوورز اور تمام پاکستانیوں کو کہتا ہوں کہ جو شخص یہ جو میدی ہے اس کے چینل کا بائیکاٹ کریں تاکہ اس کو رزق کے لالے پڑ جائیں، یہ فوج پہ عرضہ سرائی کر کے اپنا رزق کماتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف اور تمام پاکستانی ایسے شخص کی بیہودہ ویلاگ دیکھنے سے پرہیز کریں، ان فالو کریں تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹ پہ، تاکہ اس کو بھی پتہ چلے کہ پاکستانی قوم محب وطن ہے، پاکستانی صرف پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، ایسے راہ کے ایجنٹوں کے منہ پہ تھوکنا بھی گوارا نہیں کرتے۔ اور خان صاحب نے بھی سوالے سے کوئی گائیڈ لائن جاری کی ہے ایسے لوگوں کے خلاف؟ جی، میں اس پہ بولا ہوں جلسوں میں بھی، اور اب ہماری پالیسی ہے کہ ہم ایسے لوگوں سے پی ٹی آئی کے لوگوں کو علیحدہ کر دیں جو پی ٹی آئی کو ورکر کو غلط طور پہ ورغلا رہے ہیں اور اسی کا فائدہ اٹھا کے اپنی دکانداری چلا رہے ہیں، اپنا رزق کما رہے ہیں۔ ہم نے نوجوان نسل کو بتانا ہے کہ ریاست ہماری ہے، فوج ہماری ہے، پاکستان ہمارا ہے، ان لوگوں کے پیچھے چل کے پی ٹی آئی کا نقصان ہوتا ہے جو ہم آئندہ نہیں ہونے دیں گے۔ کے پی کے کے بعد کیا اب پنجاب میں بھی دمادم مست قلندر ہونے جا رہے ہیں؟ جی ہاں، انشاءاللہ آ رہے ہیں بڑے زور و شور کے ساتھ، اور الحمدللہ پوری تیاری کے ساتھ آ رہے ہیں۔ پنجاب میں اگلے 15 دنوں میں سما بدل جائے گا۔ تو پٹھان تو آپ کے بقول اپنے امتحان میں کامیاب ہو گئے ہیں، کیا جو پنجاب کے لوگ ہیں وہ کامیاب ہو پائیں گے؟ انشاءاللہ توقعات سے بڑھ کے کامیاب نکلیں گے، وہ بھی نکلیں گے، اور ایسے نکلیں گے کہ پورا پاکستان نکلتا ہوا نظر آئے۔ پنجاب والوں کے لیے کوئی پنجابی میں ڈائیلاگ بولنا چاہیں گے؟ پنجاب والوں کے لیے پنجابی کا ڈائیلاگ تو میں پہلے پڑھوں گا، یاد کروں گا کہ کون سا ڈائیلاگ۔ جاگ پنجابی جاگ نہیں، وہ جاگ پنجابی جاگ والا جو ہے وہ اس منحوس نے نعرہ لگایا تھا۔ ہم تو کوئی ایسا نعرہ دیں گے پنجاب کو کہ پنجاب بھی مست ہوگا۔ انشاءاللہ جلد ہی نعرے کے ساتھ آ رہے ہیں۔